आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन ग्रामी, मैं आमिल इमदाद हुसैन हाशमी झंडीर आपकी खिदमत में जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है 4 बुर्ज असद, असद, सुंबला, मिज़ान और अकरब। कैसा रहेगा इनका 15 अक्टूबर से लेकर 30 अक्टूबर 2025 का ये वक्त, इनका आईना किस्मत कैसा होगा, इनका आने वाला ये वक्त इनको क्या अप डाउन दिखा रहा है, तकदीर के तमाशे, तकदीर के तमाचे, तकदीर की इनायत क्या आने वाली हैं। तो चलिए देखते हैं बुर्ज असद की तरफ। बुर्ज असद वालों, आपकी शख्सियत, हैसियत इस दौरान मुतासिर रहेगी। आप मुतनाज़ा शख्सियत के तौर पर पेश होंगे। लोग आपसे नफरत करेंगे तो इसलिए आप नापसंदीदा लोगों और नापसंदीदा जगहों पर ना जाएं। सियासी, मजहबी कोई भी गुफ्तगू करने से परहेज करें या मनाजरा करने से गुरेज करें। लेकिन इसके साथ साथ आपकी दौलत की आमद है, आपको कोई मुफ्त दौलत मिल सकती है और आपके ज़राए आमदनी बढ़ेंगे। दोस्तों अहबाब आपका साथ देंगे। आपने माजी में अगर कोई माल खरीद रखा है, ज़मीन जायदाद या कोई माल, तो उसको बेचोगे तो उससे फ़ायदा होगा और आपको कारोबारी यूं ही फ़वायद मिलेंगे और ख्वाहिशात दिल आपकी पूरी होंगी। खबरदार असद बुर्ज वालों, गाड़ी एहतियात से चलाना। इस दौरान 15 ता 30 अक्टूबर 2025 आपके हादसे का ज़बरदस्त ख़तरा है। हड्डियां पसलियां टूट सकती हैं, जान भी जा सकती है। इसके अलावा अजीज रिश्तेदार और ससुराली रिश्तेदार ये आपका नाक में दम करते हुए नजर आते हैं। बहन भाई भी आपका साथ उनके साथ देंगे। खबरदार आपका जारी कारोबार नुकसान में जा रहा है। मातहतों पर नजर रखें, वो आपकी चोरी कर रहे हैं। कारोबार में किसी का जामिन ठहरना, किसी को चेक स्टाम्प कभी भी ना देना, तो ये ज़रूरी है। इसके अलावा गैर कानूनी माल की खरीदारी आपको जेल की हवा दिखा सकती है। जारी कारोबार में भी सरमाया ना लगाएं या कोई नया कारोबार भी आप करने से अभी गुरेज करें। तो आपके ख़ानदान में जो शैतान लोग थे उनकी आमद बंद हो जाएगी, शैतान लोगों को लगाम मिलेगी, आपका ख़ानदान फले फूलेगा, नए लोगों की आमद होगी। आपकी सवारी अगर चोरी हो गई तो बाजियाब हो सकती है, आप नई सवारी खरीद सकते हैं। ज़मीन जायदाद, मकान, प्लाट, ज़री ज़मीन, बाग, खेत खलियान, इसमें अगर आप पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो ये बहुत अच्छा वक्त आपके लिए है। बैरून मुल्क जाने के रास्ते आपके खुले हैं। माँ की सेहत दुरुस्त रहेगी और मुकाबले का इम्तिहान देने वाले और आला तालीम हासिल करने वाले लड़के भी कामयाब हैं। कानूनी उलझने आपकी सुलझ जाएंगी। हज ज़ियारत के रास्ते भी आपके खुले हैं। हामला खवातीन जो असद बुर्ज वाली हैं उनको कोई ख़तरा नहीं। हामला जच्चा बच्चा को कोई ख़तरा नहीं। बे औलाद को अल्लाह ताला औलाद की नेमत से नवाज सकता है। और इसके अलावा आपकी मोहब्बत आपका साथ देगी। मंगनी आपकी हो सकती है। आपकी किस्मत बुलंद रहेगी, इसलिए प्राइज बॉन्ड लॉटरी में आप हिस्सा ले सकते हैं। ज़िंदगी पर छाए मौत के बादल हट जाएंगे। कारोबारी मुआहदात आपके तय पा जाएंगे। डूबी रकम वापस होगी। कर्जा की हसूली वसूली अदायगी आसान होगी। बेगुनाह कह दें तो कैद से रिहाई मिलेगी। खबरदार असद बुर्ज वाले, वो बीमार हो सकते हो। ये वक्त आपके लिए अच्छा नहीं है, आप बीमार हो सकते हैं। और इसके अलावा आपकी मुलाजमती तरक्की रुक सकती है, आपकी मुलाजमत भी जा सकती है। फ़राइज़ मनसबी पर तवज्जो दें। हकाम बाला, अफसरान बाला, दफ्तर और घर की जगह आप पर नाराज नजर आते हैं। उनकी नाराजगी मूल न लेना, अपने काम से काम रखो। इंशाअल्लाह ताला हार्ड वर्क मेक मैन परफेक्ट जो है ना। इसके अलावा आपके मियाँ बीवी के ताल्लुकात लड़ाई झगड़ों की तरफ जा रहे हैं और मियाँ बीवी के दरमियान कौल फैल तहरीर तकरीर में एहतियात करें। कारोबार, शराकती कारोबारी मुआहदात भी टूट सकते हैं। जिनकी निकाह टूट सकते हैं, शादियां पर बंदिश आ सकती है। दूसरी शादी वाले तो बिल्कुल नाकाम है। खुफिया दुश्मन आपके पीछे पड़े हैं। असद बुर्ज वालों, क्या खाते हो, क्या पीते हो, क्या करते हो, इसलिए उनसे एहतियात रहें। उनकी साजिशों का जवाब अक्ल से दें। आप असद बुर्ज वाले धेंग होते हो, इस वजह से जल्दी लड़ पड़ते हो।
तो फैसला कुव्वत बाजू से नहीं अक्ल से करो। और अगर बैरून मुल्क हैं तो आप वतन वापस आ सकते हैं। दुश्मनों की साजिशों की वजह से आप पर सहर जादू भी हो रहा है, आपके कमर में दर्द, सर को चक्कर, और जो है ना ये उस वजह से हैं कि आप पर नजरात आ रहे हैं। ज़्यादातर नजर बद लग जाती है। असद बुर्ज वालों को होते हैं बड़े खूबसूरत और बड़े नड्डर बेबाक होते हैं, इसलिए इनको जो है ना नजर लग जाती है। तो ये थी प्रोटेक्शन बुर्ज। मादी के केस जो रीओपन थे वो भी मादी में केस जो दब गए थे वो रीओपन कर बदनामी का बहस बढ़ सकते हैं, अखराजात बढ़ सकते हैं। तो ये थी बुर्ज असद की प्रोटेक्शन। तो अब हम चलते हैं बुर्ज सुंबला की तरफ। तो बुर्ज सुंबला वालों कैसा रहेगा आपका 15 अक्टूबर तक 3 अक्टूबर 2025 ये वक्त। बुर्ज सुंबला वालों आपकी शख्सियत हैसियत उजागर रहेगी। लोग आपकी शख्सियत के गर्विदा आशिक दीवाने नजर आते हैं। अगर लोगों के साथ आपका कोई राजीनामे का काम या कोई काम फंस है तो इस दौरान निकाल सकते हो। ज़बरदस्त बात है कि आपका कारोबार बड़ा आला पोजीशन पर रहेगा। जारी कारोबार में सरमाया लगाओ, नया कारोबार करो, कारोबार को एक शहर दूसरे शहर, एक मुल्क के दूसरे मुल्क ले जाओ, बहुत कामयाबी है। आप अपनी किसी एक प्रोडक्ट की वजह से बहुत मशहूर हो सकते हो। मसलन कोई चीज़ भी आपको कारोबारी सतह से आला सतह पर लेकर जा सकती है। इसके अलावा खबरदार, जब आपके कारोबार बुलंद होगा तो आपके पास पैसे की आमद होगी, तो पैसे जो है ना वो आपके हाथ नज़र रखे हुए हैं, वो आपकी चोरी करेंगे। अपने मातातों पर नज़र रखो और अपने घरेलू लोगों पर भी नज़र रखो। वो आपकी चोरी करेंगे, आपको दौलत का नुकसान देने की कोशिश करेंगे। आपके ज़राए आमदनी जैसे दुकान, भट्ठा भाना या कोई चीज़ फैक्ट्री है, इसको आग लगाने की कोशिश करेंगे या इसके इंजनों को ख़राब करने की कोशिश करेंगे। तो एहतियात करें। और इसमें आपके दोस्तों को वो साथ मिला लेंगे, और इसलिए आप जो है ना बहुत एहतियात करें। और इसके अलावा आपके बैरून मुल्क जाने के रास्ते बंद हैं। आला तलीम मुकाबले का इम्तिहान देने वाले लड़के फ़राइज़ मनसबी पर तवज्जो दें, वरना नाकाम हो सकते हैं। माँ की सेहत खराब हो सकती है, मजहब में दिलचस्पी नहीं रहेगी। और इसके अलावा बैरून मुल्क जाने के रास्ते आपके बंद से हो सकते हैं। बोल कर कमाने वाले मोटिवेट स्पीकर, यूट्यूबर ये वगैरह, फ्रीलांसिंग नेट का काम करने वाले भी नाकाम नजर आते हैं। कानूनी उलझने आपके लिए मुंह फारे खड़ी हैं। इसके अलावा आपके अजीज रिश्तेदार, ससुरालदार, बहन भाई ये आपका साथ दे रहे हैं। अंदरून मुल्क सियासी, समाजी, इक़्तिसादी, कारोबारी सफ़रों में भी आपको कामयाबी है। और इसके अलावा आपके हाथ से भी कि कोई चांस नहीं है। ज़िंदगी पर चाहे मौत के बादल हट जाएंगे, माली माहिदा तय पा जाएंगे, कर्जा की वसूली अदायगी आसान होगी, डूबी रकम वापस होगी, बेगुनाह कैद से आपको रिहाई मिलती नजर आती है। खानदान, जदाद, सवारी, रात, मकान, प्लाट, आप इसमें पैसे इन्वेस्ट करें तो बहुत फायदा है। खानदान में फले फूलेगा, खानदान में शैतान लोगों को अब लगाम मिलेगी। मियाँ बीवी के ताल्लुकात ज़बरदस्त रहेंगे। शरारती कारोबार भी माहिदा तय पा जाएंगे। जो शादी जिनकी तहाज़ रुकी हुई थी शादी हो जाएगी। दूसरी शादी वाले भी कामयाब नजर आते हैं। निकाह, शादी, मंगनियाँ जिनकी तय थी, चाहे कोई जितना शैतान के करे, जो लगाई बुझाई करे, वो कामयाब नहीं होंगे। इंशाअल्लाह निकाह, शादियाँ, मंगनियाँ तय हो जाएंगी। खबरदार, हामला खवातून को सुंबला बुर्ज वाली को खतरा है। 15 अक्टूबर से 30 अक्टूबर के दरमियान हामला खवातीन एहतियात करें। और इसके अलावा जवान औलाद के मसाइल, जॉब, मंगनी, शादी, उनके अफेयर आपके लिए बदनामी का बहस बन सकते हैं और असरदार बन सकते हैं। और जो औलाद हमल गिर सकते हैं, औलाद पर बंदिश आ सकती है, तो बीमार हो सकते हो। और इसके अलावा मुलाजमती तरक्की रोक सकती है। सरकारी नौकरी जा सकते हैं। फ़राइज़ मनसब पर तवज्जो दो। काम की जगह और दफ्तर में अफसरान वाला, काम वाला आपसे नाराज़ नजर आते हैं। नई सरकारी नौकरी मिलना मुमकिन नहीं है, तबादला होना भी मुमकिन नहीं है। आपके दोस्तों अब आपको धोखा देंगे, ख्वाहिशात पूरी ना होंगी, कारोबारी फ़ायदे भी आपके रोक सकते हैं। आपके खुफिया दुश्मन आपके पीछे लगे हैं। क्या खाते हो, क्या पीते हो, कहाँ उठते हो, कहाँ बैठते हो, वो साजिशें कर रहे हैं। उनकी साजिशों का जवाब साजिशों दो, साजिशों से ही दो। अगर बैरून मुल्क हैं तो उनकी साजिशों से वतन वापस हो सकते हो। और इसके अलावा अखराजात बढ़ सकते हैं, शायद जादू के असरात आ सकते हैं। मादी के केस जो दब गए थे रीओपन कर बदनामी का बहस बन सकते हैं। ये थी बुर्ज जो सुंबला की प्रेडिक्शन। तो चलिए चलते हैं अब हम बुर्ज मीज़ान की तरफ। बुर्ज मीज़ान वालों, 15 अक्टूबर था 30 अक्टूबर 2025 आपकी शख्सियत हैसियत मुतासर रहेगी। लोग आपसे नफरत करेंगे, इसलिए आप शरीफ आदमी हैं। नापसंदा लोगों, नापसंदा जगहों पर जाएं ना। इसके अलावा आपकी ज़िंदगी पर मौत के बादल मंडला रहे हैं, इसलिए ज़िंदगी के बारे में बहुत एहतियात करो। कभी कोई सट्ठा जुआ अंदाजा का काम ज़िंदगी के बारे में नहीं करना, यानी ज़िंदगी के बारे में कोई शर्त नहीं लगानी जिसमें, या कोई ख़तरा मोल नहीं लेना ज़िंदगी के बारे में जिसमें मौत का ख़तरा हो। इसके बाद
آپ کے بے گناہ قید ہو سکتے ہیں، آپ قرضے میں ڈوب سکتے ہیں، آپ کے ساتھ کوئی مالی دھوکہ ہو سکتا ہے، اس لیے ان معاملات میں آپ بہت احتیاط کریں۔ آپ کی دولت کی آمد رہے گی اور پیسے آپ کو مفت دولت بھی مل سکتی ہے۔ ذرائع آمدنی آپ کے پھلے پھولیں گے۔ میاں بیوی کے تعلقات درست رہیں گے۔ اگر لڑائی تھی، جھگڑا سے نوبت طلاق تک راضی نامہ ہوگا۔ جن کی شادیاں رکی ہوئی تھیں ان کی شادیاں ہو جائیں گی، دوسری شادی والے بھی کامیاب نظر آتے ہیں۔ شراکتی کاروباری معاہدات بھی آپ کے طے پا جائیں گے۔ اندرون ملک سیاسی سماجی اقتصادی سفروں میں کامیابی، عزیز رشتہ دار، سسرالی رشتہ دار، بہن بھائی یہ آپ کا ساتھ دے رہے ہیں۔ آپ اگر بیمار ہیں تو صحت ملے گی، کاروباری ترقی ملے گی، ملازمتی ترقی ملے گی، ملازمتی ترقی پر جو بندش تھی ختم ہوگی، نئی سرکاری نوکری لے سکتے ہیں۔ حکام بالا، افسران بالا کام کی جگہ اور دفتر میں آپ کے ساتھ راضی رہیں گے۔ خبردار، آپ کے خاندان میں شیطان لوگوں کی آمد ہے، وہ شیطان کے لگا کر خاندان کو بکھیر دیں گے، اس لیے ان کی سازشوں کا جواب سازشوں سے عقل سے دو۔ زمین جائیداد کی خرید و فروخت نہ کرو، بہتر ہے ورنہ آپ کے ساتھ دھوکہ ہوگا۔ حاملہ خواتین جو سنبلہ میدان برج والی ان کو خطرہ ہے، حاملہ خواتین کے زچے بچے کو خطرہ ہے، اولاد پر بندش رہے گی۔ جوان اولاد کے مسائل، جاب، منگنی، شادی، ان کے افیئر آپ کے لیے بدنامی کا اور باعث اور سردرد بن جائیں گے، اس لیے محبت آپ کا ساتھ نہیں دے گی، محبت روٹ جائے گی، قسمت پھوٹ سکتی ہے، اس لیے پرہیز بونڈ سٹھا جواندار کے کاموں سے آپ دور رہیں۔ بیرون ملک جانے کے راستے کھل رہے ہیں، بول کر کمانے والے، موٹیویٹ سپیکر، اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے والے وہ بھی کامیاب ہیں، اور جو قانونی الجھنیں ہیں وہ الجھ جائیں گی۔ ماں کی صحت درست ہوگی، اور اس کے بعد اگر کوئی وظیفہ لے کر باہر جانا چاہتے تو وہ بھی جا سکتا ہے، اعلیٰ تعلیم بھی حاصل کر سکتے ہیں، مقابلے امتحان میں پاس ہو سکتے ہیں، خفیہ دشمن دفاع ہوں گے، امیگریشن کے مسائل حل ہوں گے، ماضی کے کیس ری اوپن ہو کر جو بدنامی کا باعث بن رہے تھے اب وہ دب جائیں گے، اخراجات کنٹرول ہوں گے، سایہ جادو نظرات کے اثرات کم ہوں گے۔ کاروبار ڈاؤن جا سکتا ہے، کاروبار میں احتیاط کریں، اتنا بھی زبردست نہیں ہے، لیکن کاروبار جو خطرہ ہے وہ 23 تاریخ سے لے کر 24 تاریخ تک ہے، وہ آپ احتیاط کریں۔ باقی کاروبار آپ دیکھ کر سکتے ہیں، لیکن پھر بھی محتاطوں پر نظر رکھیں، وہ چوری کر رہے ہیں۔ دوستو اب آپ ساتھ نہیں دیں گے، وہ آپ کو دھوکہ دیں گے، اس لیے دوستو اب آپ اسے ہوشیار رہیں۔ جو ماضی میں آپ نے کوئی کاروبار کے لیے کوئی منافع کے لیے چیز دیکھ رہی تھی وہ نقصان دے سکتے، خواہشات پوری نہ ہوں گی۔ تو یہ تھے برج میزان۔ تو چلیے چلتے ہیں اب ہم برج عقرب کی طرف۔ تو برج عقرب والوں 15 اکتوبر تا 30 اکتوبر 2025 کیسا رہے گا یہ وقت آپ کے لیے؟ برج عقرب والوں کی شخصیت حیثیت زبردست رہے گی۔ برج عقرب والوں آپ شک چھوڑ دیں، ہر کوئی آپ کے حق میں موافق ہے تو آپ بھی جو نا ان کے لیے دعا کریں۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ اگر کوئی آپ کے کام اٹکے ہیں، ضد ولد یہ وغیرہ، کوئی لڑائی جھگڑا راضی نامہ کرنا ہے تو یہ بہترین وقت ہے، آپ وہ نکال سکتے ہیں۔ بیمار ہیں تو شفا ملے گی، ملازمتی ترقی ملے گی، ملازمتی ترقی پر جو بندش تھی وہ ختم ہوگی۔ اگر آپ سرکاری نوکری لینا چاہتے ہیں تو مل سکتی ہے اس دوران، اور تبادلہ کرنا چاہتے ہیں تو مل سکتا ہے۔ آپ کے دولت کی آمد ہے، ذرائع آمدنی آپ کے پھلے پھولیں گے، مفت دولت مل سکتی ہے آپ کو، اور اس کے علاوہ آپ کے زچے بچے کو کوئی خطرہ نہیں۔ جوان اولاد کے مسائل حل ہوں گے، جاب، منگنی، شادی، اس کے علاوہ آپ بے اولاد کو اولاد ہوگی، حاملہ خواتین کو کوئی خطرہ نہیں۔ محبت آپ کا ساتھ دے رہی ہے، اس کے ساتھ آپ کی منگنی ہو سکتی ہے، اور قسمت اتنا بلند رہے گی کہ پرائز باؤنڈ، لاٹری، سٹھا، جو اندازہ کے کام میں حصہ لیں تو آپ کا کوئی بڑا انعام نکل سکتا ہے، یا آپ کوئی بڑی شرط جیت سکتے ہیں۔ لیکن خبردار، عقرب برج والوں آپ کے حادثے کا خطرہ ہے، اس حادثے سے آپ کی جان بھی جا سکتی ہے، ہڈیاں ٹوٹ سکتے ہیں، عمر بھر کے لیے مفلوج ہو سکتے ہیں۔ تو گاڑی احتیاط سے چلاؤ، یا جانے سے پہلے صدقات دے دیا کرو، غیر ضروری سفروں سے دور رہو۔ خاندان میں شیطان لوگ ہیں، وہ خاندان کا شرارہ بکھیر رہے ہیں، اس لیے ان سے بھی ہوشیار رہو۔ خاندان سکڑے گا، پھلے پھولے گا نہیں۔ زمین جائیداد کی خرید و فروخت سے دور رہو، مالی دھوکہ ہوگا۔ اگر لینا بھی ہے تو صدقات وظائف جو آخر میں بتائیں گے وہ دے کر کرو، ورنہ آپ کے ساتھ دھوکہ ہوگا۔ میاں بیوی کے تعلقات خراب رہیں گے، اس میاں بیوی کے درمیان قول فعل تری تکری میں احتیاط کریں، ورنہ جدائی، لڑائی، طلاق تک نوبت جا سکتی ہے۔ جن کی شادیاں ہونے والی ان پر شادی پر بندش آ سکتی ہے، شیطان کے بازی لگ سکتی ہے، اور دوسری شادی والے تو بالکل ناکام ہے، شادی پر بھی بندش آ سکتی ہے۔ اس لیے سیاسی سماجی تقریبات میں آپ حصہ نہ لیں تو بہتر ہے۔ خفیہ دشمن آپ کے پیچھے لگے ہیں، عقرب برج والوں آپ جتنا شدید ہیں اتنا آپ کے دشمن بھی شدید ہیں، تو آپ بہت احتیاط کریں، وہ آپ کو کہیں ٹھوک نہ دیں۔ آپ رات کو زیادہ دیر باہر نہ نکلا کریں۔ عقرب برج والے ہو تو بڑا زبردست
دشمن دار بندے ہو، کسی پر اعتبار نہیں کرتے، اس لیے آپ سے کو سمجھانا تو غلط ہے، لیکن پھر بھی احتیاطاً آپ جو ہے نا احتیاط کریں، دشمن آپ کے طاق میں ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے امیگریشن کے مسائل لے سکتے ہیں، بیرون ملک سے آپ واپس وطن آ سکتے ہیں، اخراجات بڑھ سکتے ہیں، سایہ جادو کے اثرات آپ کے پیٹ اور ENT پر آ سکتے ہیں، اگر کوئی بوڑھا باندھے تو ان کے جوڑوں پر بھی آ سکتے ہیں، ریڑھ کی ہڈی پر، جوڑوں پر۔ اس کے علاوہ آپ کی زندگی پر چھائے موت کے بادل یہ ہٹ جائیں گے، مالی معاملات آپ کے طے پا جائیں گے، اخراجات کنٹرول ہوں گے، ڈوبی رقم واپس ہوگی، قرضہ کی وصولی ادائیگی آسان ہوگی، بے گناہ کہہ دیں تو رہائی ملے گی، دوست تو اب آپ ساتھ دیں گے، خواہشات دل پوری ہوں گی، سٹور جو چیز کر رکھی ہے آپ نے منافع کے لیے، اس سے بھی آپ کو منافع ملے گا، خواہشات دل پوری ہوں گی۔ بیرون ملک جانے کے راستے بند ہیں، اعلیٰ تعلیمی مقابلے کے امتحان دینے والے لڑکے فائدہ مند پہ توجہ دیں ورنہ ناکام ہو سکتے ہیں، ماں کی صحت خراب رہے گی، مذہب سے دوری اختیار کرتے نظر آتے ہو، حج زیارت کے راستے بند ہیں، اعلیٰ تعلیمی مقابلے کا امتحان دینے والے لڑکے بھی ناکام ہو سکتے ہیں، فائدہ مند پر توجہ دیں، آپ کا کاروبار جو ذاتی ہے وہ ڈاؤن ہو سکتا ہے، کاروباری فیصلے سوچ سمجھ کر کریں، کاروبار ڈاؤن جائے گا، اور ماتھا تو پر نظر رکھیں وہ چوری کر رہے ہیں، اس لیے کاروبار میں کسی کو چیک کے اسٹامپ نہ دیں اور کسی کا ضامن بھی نہ ٹھہریں۔ یہ تھی برج اقرب کی پریڈکشن۔ تو اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اگر کوئی چاہتا ہے کہ ان کو یہ نہ ملے، یہ برے وقت نہ آئیں، تو وہ صدقہ دے، دال مونگی، دال مسری، باجرہ، سورج مکھی، چاول ٹوٹا، ان کو ملا کر تھوڑا سا صدقہ کر دے روزانہ۔ اس کے علاوہ کوئی ہفتہ وار وظائف پڑھنا چاہتے ہیں تو ہفتے یا غنی 1060 بار، اتوار یا فتح 499 مطبع، سوموار یا لطیف 129 بار، منگل یا قابل 903 بار، بدھ یا متعال 541 بار، جمعرات یا رضا کو 308 بار، جمعہ یا نور 256 بار پڑھنے سے یہ تمام رجتیں روک جائیں گی۔ آخر میں آپ کو دعا دوں گا، یا اللہ یا رحمان آپ کتاب کل جہاں، یا اللہ بیماروں کو شفا، مسافر کو منزل اور بے روزگار کو روزگار عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے، یا اللہ حاسد کے حسد سے، دشمن کی دشمنی سے اور بد نظر کی بد نظری سے بچا دے، یا اللہ رسول اللہ کے صدقے حاسد کے حسد سے بچا دے، یا اللہ رسول اللہ کے صدقے، یا اللہ امت مسلمہ کو دین کی ہدایت فرما دے رسول اللہ کے صدقے، یا اللہ اس دین اسلام کو دنیا کے چپے چپے انچ انچ پر پھیلا دے رسول اللہ کے صدقے، اور مسلمانوں کو دینی تعلیم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے۔ اللہم آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔